बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ, कुछ ना कुछ नहीं, बहुत कुछ चल रहा है मुस्लिम लीग नून और ताकतवरों के बीच में। और यही वजह है कि बहुत से मामलात बिल्कुल रुक के से रह गए, जिसमें आज का लिया का जलसा भी शामिल है। और हाफजाबाद में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का सिर्फ 3.5 से 4 मिनट का खिताब भी शामिल है। और मज़ीद कुछ ऐसी चीज़ें होने जा रही हैं जिसकी बिना पे ऐसा लगता है कि कोई बात कहीं रुक सी गई है। इसकी कुछ डिटेल्स मेरे पास आई हैं, उसकी तफसील से मैंने आपको आगाह करना है। पंजाब के सदर हमाद अज़हर साहब, उन्होंने अभी एक रिसेंट हिदायतनामा जारी किया है और वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। एक बार फिर जो वेबसाइट थी उससे मुतल्लिक बहुत तकलीफ़ हो गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसी को ही पीटीआई ने मुबैना तौर पर पाकिस्तान में ब्लॉक कर दिया। और इसके अलावा एक दो और मलिक रियाज साहब से मुतल्लिक ख़बर है। इंटरनेशनली बिलावल साहब को जो उनके लिए राह हमवार करने के लिए बाकायदा चौधरी सरवर साहब को लॉन्च किया गया। और चौधरी सरवर साहब जो बोल रहे हैं, कमाल बोल रहे हैं। तो आज चौधरी सरवर साहब के मुंह के अंदर इमरान खान साहब की ज़ुबान चल रही है और कुछ भी नहीं। उसकी भी कुछ डिटेल्स हैं, एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट वीडियो मुकम्मल देखें, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले जनाब ख़बर है मलिक रियाज साहब की, और मैं आपको कन्फर्म इतला दे रहा हूँ कि मलिक रियाज साहब नहीं माने, और ना ही वादा माफ़ गवाही के ऊपर माने, और ना ही बहरिया पेशावर की बहाली के ऊपर माने कि आपका बहरिया पेशावर बहाल कर देंगे अगर आप वादा माफ़ गवाह बने। और नहीं जनाब, एहतसाब अदालत ने फ़ैसला किया था और उस पर पूरा वक्त दिया गया था मलिक रियाज साहब को कि आप अभी भी मुड़ जाए, ध्यान करें इन तमाम चीज़ों का। आपको जहाँ कहा है वहाँ खड़े होना ज़रूरी है आपका। तो मलिक रियाज साहब ने नहीं माना और अब उस पर अमल दरामद होना शुरू हुआ जी। मलिक रियाज साहब और उनके बेटे अली रियाज की तमाम जायदादें, गाड़ियाँ और बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए गए हैं अब, ठीक है जी। जिसमें इमीडिएटली उनके नाम पर कोई 9 कीमती तरीन प्लाट है, ठीक है जी। वो है 52 बेशकीमत गाड़ियाँ हैं। इसके अलावा 78 बैंक अकाउंट होने का इंकशाफ है। 78 बैंक अकाउंट जो पाकिस्तान में है। मतलब यूँ कहने पाकिस्तान का दर बहरिया टाउन ना मुंजमद हो गया। और बाप बेटा को बेसिकली 190 मिलियन पाउंड जो केस है उसकी तफसील खैर आप लोगों को पता है, उसमें इश्तिहारी करार दिया गया। ये वही 190 मिलियन पाउंड केस है जिसका बिना पर यह इल्ज़ाम मुबैना तौर पर लगाया कि अलकादिर ट्रस्ट की जो ज़मीन है वो इसके इवज़ ली गई है। तो बहरहाल ये भी ख़बर है मेरे पास कि अगले फ़ेज़ में मलिक रियाज साहब की फ़ैमिली के दीगर अरकान शामिल होंगे, उनके असासे शामिल होंगे, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। लेकिन ये भी तय है कि पाकिस्तान और पाकिस्तान की अवाम इस बात के चश्मदीद गवाह हैं कि पहली बार प्रॉपर्टी टाइकून मलिक रियाज साहब का, जी हाँ, इस तरह से उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है। आमतौर पर वो साबिक फ़ौजी जनरल, साबिक फ़ौजी ब्रिगेडियर, साबिक फ़ौजी कर्नल्स तक के लोगों को अपने बहरिया टाउन के अंदर ही अकोमोडेट करते थे और कहा जाता था कि इस वजह से उनके ऊपर कोई सख्त हाथ नहीं डाल सकता था। लेकिन ये भी पहली बार हो रहा है और ऐसे बंदे का वादा माफ़ गवाह ना बनना, और ये मुझे परवेज़ इलाही साहब के बाद जो दूसरे बंदे ने हैरान किया तो मलिक रियाज साहब ने हैरान किया है, तो कि वो अपनी जगह पे खड़े हैं। तो यहाँ तो मैंने कहा मैं ये आपको ख़बर दे दूँ कि बाकायदा कार्रवाई इनिशिएट हो गई। पाकिस्तान में अमलन बहरिया टाउन के अकाउंट्स असासे मुंजमद कर दिए गए हैं। पीटीआई ने एक वेबसाइट बनाई थी जब असली और नकली उम्मीदवारों की पहचान कराने के लिए ना, क्योंकि ये प्लान था ताकतवरों का कि जब बल्ले का निशान ले लिया जाएगा तो एक एक हल्के से 6-6 बंदे कहेंगे जी मैं हूँ पीटीआई के नुमाइंदा, मैं हूँ पीटीआई के नुमाइंदा, मुझे वोट दें। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक वेबसाइट बनाई थी और एक एप्लीकेशन एक बनाई थी कि उस एप्लीकेशन में क्लिक करें, कोई भी शख्स हो अपने हल्के का नाम डाले तो ऑटोमेटिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो कैंडिडेट है उसका नाम सामने आ जाएगा। सिर्फ और सिर्फ आपने अपने हल्के का नाम लिखना है और पता चल जाएगा इसके पास कुर्सी है, इसके पास बैंगन है, इसके पास व्हील चेयर है, इसके पास कॉट है, कुछ भी है वो उसी वक्त पता चल जाएगा। तो ये उन्होंने बनाई थी ताकि तमाम वोटर्स हैं उनको इस बात का अंदाज़ा हो जाए। अब हुआ ये है जो पीटीआई इल्ज़ाम लगा रही है, ठीक है, मैंने भी देखा ओपन नहीं हो रही। तो पीटीआई ने पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी ने, विच इज़ अंडर ज़ारी बातें निगरान हुकूमत, वो उस पर वर्क कर रही है। मुबैना तौर पर वो वेबसाइट ब्लॉक करती है, ठीक है। और ना सिर्फ वेबसाइट ब्लॉक की, अब ये एप्लीकेशन भी पाकिस्तान में ओपन नहीं हो रही, ठीक है जी। और जब ये ओपन नहीं हो रही तो मैं सिर्फ यही कह सकता हूँ कि इतना खौफ है अभी भी
اور اتنی دہشت ہے ابھی بھی اس کے باوجود. اور اس طرح کی حرکتوں سے، کیونکہ میں فیلڈ میں ہوں تو لوگوں سے جب پوچھتا ہوں تو لوگ بتاتے ہیں، انہوں نے کہا ہمیں ضرورت بھی نہیں ہے، یہ شعور ہی ان صاحب نے دیا ہے، عمران خان صاحب نے. اس شعور کی یہ وجہ ہے کہ ہمیں یہ پتہ چل جائے گا کہ ہمارے حلقے میں جو کینڈیڈیٹ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے یا نہیں ہے. تو بہرحال پھر بھی یہ اپلیکیشن ایک بیسٹ وے تھا، مگر جس کو بھی پی ٹی اے نے پاکستان کے اندر مبینہ طور پر بلاک کر دیا. ہاں، آج پاکستان تحریک انصاف ورچولی جلسہ کرنے جا رہی ہے، اور یوں کہیے ورچولی انتخابی مہم کا آغاز ہے. یہ بیسیکلی ان کا ورچوئل تیسرا ایونٹ ہے. پہلے 2 ایونٹ نہایت کامیاب تھے. اگر کوئی کمی بیشی رہ بھی گئی تھی تو حکومت نے اس کو کامیاب کر دیا تھا، نیٹ پاکستان کے اندر بند کر دیا تھا. اب پتہ نہیں یہ تیسرا ایونٹ ہے، اس میں نیٹ بند کرتے ہیں، کچھ اور چیزیں بند کرتے ہیں. لیکن اس بار، پچھلی باری جب بھی نیٹ بند ہوا نا تو ان کی حرکتوں سے نا ایونٹ کو مزید پذیرائی ملی ہے. تو آج باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف اپنی انتخابی مہم کو لانچ کرنے جا رہی ہے. ٹھیک ہے، یہاں تو یہ خبر. پاکستان تحریک انصاف پنجاب کے جو صدر ہیں حماد اظہر صاحب، انہوں نے ہدایت جاری کی ہے، اور یہ بہت ضروری تھا ہدایت جاری کرنا. وہ امیدوار، انہوں نے امیدواروں کو جن کو ٹکٹ جاری نہیں ہوئے پاکستان تحریک انصاف میں، ان کو انہوں نے فی الفور ہدایت کی ہے کہ فوری طور پر جو امیدوار جن کو ٹکٹ جاری ہوا ہے پارٹی کا، ان کے حق میں دستبردار ہو جائے فوراً سے پہلے. ٹھیک ہے جی. اگر انہوں نے ایسا نہ کیا تو ایسا کرنے کی صورت میں ان کی پارٹی کی بنیادی رکنیت ختم کر دی جائے گی. تو بھائی بالکل کلیئر کر دیا انہوں نے کہ اگر کسی کو کرسی کا نشان ملا ہے اور 2 بندے ایسے ہیں جنہوں نے کاغذات نامزدگی جمع بھی کرائے اور منظور بھی کر لیا، لیکن کرسی کا نشان ان کو پاکستان تحریک انصاف نے دیا ہے، تو 2 افراد فوراً اس کے حق کے اندر بیٹھے اور اس کے خلاف، اس کے حق میں مہم چلانے کا آغاز کرتے ہیں. تو دس از ویری گڈ. یہ اچھی پلاننگ ہے جس پہ پاکستان تحریک انصاف چل رہی ہے. اور حماد اظہر صاحب کے اس موقع پہ ہدایت، ڈیفینیٹلی اٹ مینز اے لاٹ. تو اپنی طرف سے گیو اپ کہیں نہیں کر رہے. پی ٹی آئی والے مکمل طور پر اپنی جد و جہد جاری رکھے ہوئے، ہر وہ راستہ جہاں سے بھاگنے کا کسی کا ہو یا جہاں سے کسی کی دراندازی کا خطرہ ہو، وہاں اس کے اوپر وہ کوئی نہ کوئی کارروائی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آج لیا میں نون لیگ کا جلسہ تھا، اور بڑا پلانڈ جلسہ تھا، بہت پہلے سے اس کا شیڈول دیا گیا تھا. تو جلسہ آج ہوا نہیں، اور یہ جلسہ منسوخ کرنا پڑا. ٹھیک ہے، سوشل میڈیا پہ مختلف توجیحات دی جا رہی ہے، لیکن حافظ آباد میں 3.5-4 منٹ کا نواز شریف صاحب کا خطاب، خانے وال وہ گئے نہیں. لیا کا یہ جلسہ منسوخ ہونا بہت سے سوالوں کو جنم دے رہا ہے. اور کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ اور بڑوں کے بیچ میں کچھ چل رہا ہے، کچھ ایسا ہے جو ابھی انڈرسٹینڈنگ سے تھوڑا دور ہے. اور یا نون لیگ کو یقین اتنا ہے کہ بھائی ہم کچھ نہ بھی کریں تب بھی جیت جائیں گے. سائیں تگڑے ہوں تو پھر ایسا بھی ہوتا. اگر سائیں تگڑے ہو تو ایسا ہے، کیونکہ ان سائیوں کی طرف اشارہ چودھری سرور صاحب کر رہے ہیں، جنہوں نے حالیہ پیپلز پارٹی جوائن کی ہے. پہلے 2 دن تک وہ کہتے رہے مجھے چودھری شجاعت نے بھیجا، پیپلز پارٹی نے جوائن کی ہے، اور پیپلز پارٹی نے ان کو اپنی انٹرنیشنل لابنگ کے لیے اتارا ہے. ان کے الفاظ نوٹ کر لیں، باقی تو میں اگلی ویڈیو کے اندر ان کی باقی ڈیٹیلز دوں گا. وہ یہ کہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ، چودھری سرور صاحب کہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ بلاول بھٹو انٹرنیشنل لیڈر ہیں، پنجاب میں لیول پلینگ فیلڈ نہ ملا تو مشکلات ہوں گی. پوری دنیا کے آبزرور پاکستان آ رہے ہیں، تو یاد رکھیے ہم کسی کو لاڈلا نہیں بننے دیں گے. ٹھیک ہے، جو سرور آپ کو پتہ ہے ساری باتیں برطانوی پارلیمنٹیرین رہے ہیں، اور اس کے بعد پاکستان میں انہوں نے پہلے نون لیگ کے گورنر رہے، پھر پی ٹی آئی کے دور میں گورنر رہے، پھر کاف لیگ میں شامل ہوئے اور پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے. جب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی کو لاڈلا نہیں بننے دیں گے، تو میرا خیال ہے کہ وہ جو کل ایک چھوٹی سیٹ کے اوپر، ایم پی اے کی سیٹ کے اس دفتر کے اوپر پیٹرول پمپ سے جو حملہ ہوا ہے نا، اس کو مزید ہائی لائٹ کریں گے. اور مجھے کیوں ایسا لگ رہا ہے یہ چودھری سرور نہیں، پی ٹی آئی بول رہی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.